अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमारा आज का टॉपिक हैंडीकैप चाइल्ड इन फैमिली है। आपके ख़ानदान के अंदर अगर कोई बच्चा हैंडीकैप पैदा होता है तो ऐसे बच्चे के होते हुए फैमिली को किन मसाइल का सामना करना पड़ता है, आज हम इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। और फिर ना सिर्फ फैमिली उससे मुतासर होती है, वो बच्चा खुद भी बहुत हद तक मुतासर हो रहा होता है। इस टॉपिक के कौन से ऑब्जेक्टिव्स हैं, इस यूनिट की कंप्लीशन के बाद आप पेरेंट के रोल को समझ सको कि जिस घर के अंदर अगर हैंडीकैप चाइल्ड है तो उस घर के अंदर फिर पेरेंट का क्या रोल होना चाहिए। इसी तरह से जो बच्चा है उसकी ओवर प्रोटेक्शन और नेग्लिजेंस के हवाले से किन मसाइल का सामना करना पड़ता है। पेरेंट्स को हमने मोटिवेट करना है कि किस तरह से अपने बच्चे को, ऐसा बच्चा के जो हैंडीकैप है, उसको इंडिपेंडेंस की तरफ लेकर आ सकते हैं। ऐसा बच्चा जो सोसाइटी के अंदर एक इंडिपेंडेंट फर्द के तौर पर अपनी ज़िंदगी गुजारने के काबिल हो सके। इसी तरह से पेरेंट और हैंडीकैप चाइल्ड को बेहतर सोसाइटी के अंदर एडजस्टमेंट करने के काबिल करना है। और फिर जो हैंडीकैप चाइल्ड है उसके अंदर पॉजिटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप करना। ये आज के इस सेशन के कुछ मेजर ऑब्जेक्टिव्स हैं जिनको हम अचीव करने की कोशिश करेंगे। जब हम डिसेबल्ड चाइल्ड के बारे में देखते हैं, सो किसी भी घर में कोई भी जब डिसेबल्ड चाइल्ड होता है तो वो पूरी फैमिली को बहुत मुतासर करता है। एंटायर फैमिली में, सारी की सारी फैमिली में उसके पेरेंट्स हैं, उसके बहन भाई हैं, इसी तरह से जो एक्सटेंडेड फैमिली मेम्बर्स हैं, तमाम फैमिली मेम्बर्स कहीं ना कहीं उस बच्चे की वजह से अफेक्ट हो रहे होते हैं। वो फैक्ट किस तरह से है? वो फैक्ट जो है घर के अंदर एडजस्टमेंट के हवाले से है, घर में मोबिलिटी के हवाले से है। एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो हम ऐसे बच्चे को फिर पहले मद्देनज़र रखते हैं कि किस तरह से जाना है, छोड़ना है तो कैसे छोड़ना है, लेकर जाना है तो कैसे लेकर जाना है। सो किसी भी बच्चे की जो डिसेबिलिटी है वो मजमूई तौर पर पूरी फैमिली को बहुत मुतासर करती है और उसके साथ रहना जो है वो बहुत मुश्किल हो जाता है। ये बड़ा एक यूनिक शेयर्ड एक्सपीरियंस है किसी भी फैमिली के लिए कि उसकी जो फैमिली फंक्शनिंग है वो किस तरह से अफेक्ट हो रही होती है और कौन कौन से उसके एस्पेक्ट हैं जो अफेक्ट हो रहे होते हैं, और उन एस्पेक्ट के अफेक्ट होने के साथ वो फैमिली फिर किस तरह से आगे गुजारा जो है वो करती है। अगर किस हवाले से वो अफेक्ट कर रहे होते हैं, आपको टाइम के हवाले से इशू नज़र आएगा, आपको फाइनेंशियल कास्ट के हवाले से, फिजिकल और इमोशनल डिमांड्स के हवाले से, इसी तरह से लॉजिस्टिक कम्प्लेक्सिटीज़ आपके सामने आएंगी कि जहां पर डिसेबल्ड चाइल्ड आपको डील करना पड़ रहा होगा। सो लॉजिस्टिकल कम्प्लेक्सिटीज़ आ जाएंगी, कैसे जाना है, किस तरह से मूव करना है। इमोशनल जो डिमांड्स हैं और फिजिकल और इमोशनल डिमांड्स आ जाएंगी। फाइनेंशियल कास्ट जो है वो आपका बढ़ जाएगा स्पेशल बच्चे को डील करने के लिए, सो एज टू टाइम। सो ये सारी बातें जब हम देखते हैं तो इन तमाम चीज़ों का बड़ा गहरा जो है वो असर पड़ता है। हम ये भी देख सकते हैं कि जितनी वो गहरी, जितनी वो सीवियर टाइप की डिसेबिलिटी होगी, उतना ही जो असर है फैमिली के ऊपर वो गहरा पड़ेगा। सो एज टू फिजिकल है, इमोशनल है, फाइनेंशियल है, ये तमाम के तमाम जो इफेक्ट्स हैं ये फैमिली के ऊपर फिर उतने ही ज़्यादा पड़ेंगे। जब हम ऐसे बच्चे की बात कर रहे हैं, ऐसा बच्चा के जो डिसेबल बच्चा है, उस डिसेबल बच्चे की कंडीशन कैसी है, उसके अंदर सीवियरिटी ऑफ डिसेबिलिटी कैसी है, ये तमाम चीज़ें बहुत गहरा इम्पेक्ट करती हैं किसी भी फैमिली के ऊपर। इसी तरह से जो फिजिकल, इमोशनल और फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स हैं ये भी उसके इफेक्ट हो रहे होते हैं। और फिर फैमिली के पास कितनी सोर्सेज, कौन कौन सी सोर्सेज अवेलेबल हैं, उन अवेलेबल सोर्सेज को देखते हुए किस तरह से ऐसे बच्चे के साथ डील करना है, ये तमाम के तमाम उस फैमिली को एक तरह से अफेक्ट करने वाले अनासर हैं। अगर किसी चाइल्ड के अंदर हम डायग्नोज करते हैं कि उसके अंदर कुछ डिसेबिलिटीज़ हैं, तो फिर हमारी कोशिश ये होती है कि सारी की सारी मदद उसको फ्राहम की जाए ताकि हम उसको रिहेबिलिटेट कर सकें। सो अटेंशन डेफिसिट की वजह से बच्चे जो है वो ज़्यादा स्पेशल हो जाते हैं। अटेंशन डेफिसिट की वजह से वो बच्चे ज़्यादा डिसेबिलिटी का शिकार हो जाते हैं। सो अगर आपको पता चलता है कि एक बच्चा जो है उसके अंदर किसी भी तरह की डिसेबिलिटी डायग्नोज हुई है, तो फिर सारी की सारी चाहिए कि तवज्जो उस बच्चे की तरफ दी जाए, उस बच्चे की मदद की जाए, तमाम का तमाम फोकस उसकी तरफ किया जाए। पेरेंट्स जो हैं उनको भी इस हवाले से मदद की ज़रूरत होती है।
کیونکہ جہاں پہ ڈسیبل چائلڈ ہوگا وہاں پیرنٹس انڈر سٹریس آ جائیں گے. پیرنٹس جو ہیں ان کی فیلنگز ہرٹ ہو رہی ہوں گی, وہ فرسٹریٹڈ ہو رہے ہوں گے. سو پیرنٹس کی فرسٹریشن کی وجہ سے, پیرنٹس جو فیل کر رہے ہوتے ہیں ان کی فیلنگز کی وجہ سے دے آر انڈر سم ٹائپ آف سٹریس. تو پھر اس حوالے سے ان کو بھی اسسٹنس کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ وہ سٹریس کے ساتھ بہتر طور پر نبردآزما ہو سکیں, فرسٹریشن کا شکار نہ ہوں. اسی طرح سے پیرنٹس کے بچے جو ہیں وہ ڈسیبل ہیں تو ان کے بڑے ہائیلی ایلیویٹڈ سکورز ہوتے ہیں جب آپ پیرنٹل سٹریس انڈیکس کو دیکھتے ہو. کتنے لوگوں میں کس طرح سے سٹریس پایا جاتا ہے. ایک نارمل فیملی کا اگر آپ دیکھو تو ایک ایسی فیملی کے جہاں پر اسپیشل چائلڈ ہیں ان کا دیکھو تو آپ دیکھو گے کہ اسپیشل چائلڈ کی فیملی کے اندر جو پیرنٹل سٹریس انڈیکس ہے وہ کہیں زیادہ ہے نارمل لوگوں سے, کیونکہ وہ بہت زیادہ سٹریس فیل کر رہے ہوتے ہیں. ان کا رول ایز اے پیرنٹ بڑا مشکل ہو گیا ہوتا ہے ایسے پیرنٹس کی نسبت کہ جن کے بچے جو ہیں وہ نارمل ہیں. ڈسیبل چائلڈ کے ساتھ کسی فیملی کا گزارا کرنا جو ہے یا اس کے ساتھ رہنا جو ہے وہ بہت مشکل تصور ہوتا ہے اور بہت مشکل ہو بھی جاتا ہے. سو ایسی فیملی جہاں پر کوئی بچہ ڈسیبل ہے وہاں کون سے اسپیسیفک سٹریسر ہیں جو ہمیں ملتے ہیں فریکوینٹلی جن کو ہم دیکھتے ہیں. اس میں پیرنٹ گلٹ ہے. پھر پیرنٹس اپنے بچے کے فیوچر کے بارے میں بہت پریشان ہوتے ہیں. اسی طرح سے پیرنٹس جو ہیں ان کی جو پرسیپشن ایک آ جاتی ہے کہ دوسرے ان کے بارے میں کیا سوچتے ہیں, دوسرے کیا سوچتے ہیں کہ یہ اگر ہمارے پاس آئیں گے تو ہمیں کس طرح کی مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا. اگر کسی کے ہاں جو ڈسیبل چائلڈ ہے تو وہ کسی دوسرے کے ہاں اگر جاتا ہے تو پیرنٹ یہ سوچتے ہیں کہ اگر میں اس کو ادھر لے کر جاؤں گی تو پھر اگلے کیا سوچیں گے کہ ہمیں کس مصیبت میں انہوں نے ڈال دیا لا کے. سو یہ بھی پیرنٹس کے اندر ایک پرسیپشن آ جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ سٹریس میں چلے جاتے ہیں. اسی طرح سے جو ایک فیلنگ آتی ہے کہ ہم نے اس بچے کو محفوظ رکھنا ہے, ہم نے اس بچے کو دوسروں سے محفوظ رکھنا ہے, یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ہمیں مد نظر رکھنی پڑتی ہیں. اور یہ ساری چیزیں جب کوئی بھی پیرنٹ سوچتا ہے تو اس کے سوچنے کی وجہ سے he and she is going under stress. اسی طرح سے ڈس ایگریمنٹ ہے پیرنٹ کے درمیان میں کہ بچے کو کس طرح سے ڈیل کرنا ہے. ایک بندہ ایک طرح کا مشورہ دیتا ہے, دوسرا دوسری طرح کا مشورہ دیتا ہے. سو جتنے بندے ہوتے ہیں اتنے مشورے شروع ہو جاتے ہیں. سو جو ڈس ایگریمنٹ ہے بٹوین پیرنٹس اباؤٹ دی ڈیلنگ آف دی چائلڈ یہ پھر سٹریس کی طرف لے جاتا ہے. اسی طرح سے ڈس ایگریمنٹ بٹوین پیرنٹ ہیں اباؤٹ دی ایگزسٹنس آف اے پرابلم. بچہ اگر ڈسیبل ہے تو اس کو جی آپ اس ہاسپٹل میں جانا ہے, نہیں جی اس ہاسپٹل میں جانا ہے, نہیں جی اس سے علاج کروانا ہے, نہیں جی اس سے علاج کروانا ہے. سٹریس گھر کے اندر آ جائے گا. اسی طرح سے جو فائنینشیل برڈن وہ ہم نے پہلے بھی بات کی کہ جو فائنینشیل برڈن جو ہے وہ بڑھ جائے گا ڈسیبلٹی کی وجہ سے, ڈیل کرنا مشکل ہو جائے گا. سو یہاں جو فائنینشیل برڈن کی بات ہو رہی ہے, اسپیشل چائلڈ کو ڈیل کرنے کے لیے کہیں نہ کہیں آپ کو اسپیشل پرسن کی ضرورت پڑے گی. اس کو کہیں نہ کہیں آپ کو کلینک پہ لے کر جانا پڑے گا. کلینک پر لے کر جانے کے لیے موومنٹ آپ کی اس طرح سے ہو جائے گی. سو فائنینشیل برڈن بڑھ جائے گا. کمپیٹنٹ پروفیشنل سروس, ابھی میں نے جو آپ کے سامنے بات کی کہ فائنینشیل برڈن کیسے بڑھے گا, کیونکہ یو ہیو ٹو فائنڈ سم کمپیٹنٹ پروفیشنل سروس. اگر فزیکلی ڈسیبل ہے تو اس کو آپ کو کہیں نہ کہیں فزیکل تھراپی کے لیے لے کر جانا پڑے گا. اسپیچ ڈس آرڈرز ہیں تو آپ کو اسپیچ تھراپسٹ کے پاس لے کر جانا پڑے گا. ویژول امپیئرمنٹ ہے تو کہیں نہ کہیں آپ کو اس کے جو ڈاکٹر کے پاس لے کر جانا پڑے گا. ہیئرنگ امپیئرمنٹ ہے تو آپ کو کہیں نہ کہیں آڈیالوجسٹ کے پاس لے کر جانا پڑے گا. آئیڈیومیٹری کرواؤ گے, پھر مختلف ٹیسٹ کروا کے کہیں نہ کہیں اس کے ہیئرنگ امپیئرمنٹ کے بارے میں پتہ کرواؤ گے کہ کتنا ہیئرنگ لاس ہے. سو یہ تمام چیزوں کو کرنے کے لیے تمام چیزیں جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں افیکٹ کریں گی اور آپ کے جو فائنینشیل برڈن ہے اس کو یہ انکریز کر دیں گی. پھر سبلنگ ریزنٹمنٹ ہے, ریزنٹمنٹ آف اٹینشن گیون دی چائلڈ ود ڈسیبلٹیز. جو بہن بھائی ہیں وہی کہتے ہیں جی آپ اس کے ساتھ ہمیشہ سے چمڑے رہتے ہیں, آپ اس کو زیادہ مدد دیتے ہیں, آپ اس کو زیادہ اٹینشن دیتے ہیں. وہ اس چیز کو نہیں سمجھ رہے ہوتے کہ یہ بچہ جو ہے یہ ڈسیبل ہے, اس بچے کو
ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत है। बट जो बहन भाई हैं, बाकी जो घर के अफराद हैं, वो बाज़ औक़ात डिसेबल चाइल्ड के हवाले से जब आपकी टेंशन उस साइड पर ज़्यादा होती है तो उस वजह से उनकी तरफ से रिजेंटमेंट आती है। तो ये तमाम चीज़ें कहीं ना कहीं स्ट्रेस की तरफ लेकर चली जाती हैं। अब यही स्ट्रेस जो है हम किस तरह से कम कर सकते हैं और बच्चे को हम किस तरह से बेहतरी की तरफ लेकर आ सकते हैं, उसके लिए ज़रूरी है कि हम बच्चे के अंदर सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप करें। सेल्फ कॉन्सेप्ट जितना बेहतर डेवलप होगा उतना बच्चा बेहतर तौर पर रिहेबिलिटेट भी हो सकेगा, माशरे के अंदर बेहतर तौर पर अपने आप को एडजस्ट भी कर पाएगा। सो सेल्फ कॉन्सेप्ट है क्या? सेल्फ कॉन्सेप्ट एक सेट ऑफ बिलीव्स के ऊपर इन्हिसार करता है। ये सेट ऑफ बिलीव्स हैं कि जो कोई भी फर्द वो अपने तक रखता है, जो किसी भी फर्द के अपने कुछ अकायद हैं, अपने कुछ नज़रियात हैं, अपनी कुछ सोच है। किसी भी फर्द की अपनी सोच, अपने कायद, अपने नज़रियात जो वो रखता है, अपना हदूद कार, अपनी लिमिटेशंस जो वो रखता है, उसको सेल्फ कॉन्सेप्ट कहते हैं। हर बंदा जानता है कि मैं कौन हूँ। जो बंदा अपने बारे में जो कुछ भी जानता है और जिस हद तक जानता है मैं कितने पानी में हूँ, मैं कौन हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ, आपकी जो अपने बारे में जो आपका अपना अकीदा है या आपके अपने बारे में आपका जो नज़रिया है या आपका अपने बारे में अपनी जो सोच है, वो आपका सेल्फ कॉन्सेप्ट कहलाता है। हम कौन हैं, हम क्या कर सकते हैं, ये मेरा सेल्फ कॉन्सेप्ट। किसी भी फर्द के जो बिलीव्स हैं उनकी टोटलिटी के ऊपर है। किसी भी फर्द के जो पर्सनल एट्रीब्यूट हैं उनका जो मजमूआ है, उसके मजमूए के बारे में उसकी जो सोच है, ये सेल्फ कॉन्सेप्ट कहलाती है। इंडिविजुअल्स बिलीव अबाउट हिज और हर ओन पर्सनल एट्रीब्यूट्स। हर फर्द की कुछ अपनी खुसूसियात हैं। किसी भी फर्द की जो अपनी खुसूसियात हैं, उन खुसूसियात के बारे में क्या वो सोच रखता है, उनकी जो सम टोटल ऑफ इंडिविजुअल्स बिलीव्स हैं, उनको हम सेल्फ कॉन्सेप्ट कहते हैं। बुनियादी तौर पर ये किसी भी फर्द की उस इमेज को ये प्रेजेंट कर रहे होते हैं जो कोई भी फर्द रखता है। हर आदमी की एक इमेज बनी हुई है, हम कहते हैं जी उसकी बड़ी पॉजिटिव इमेज है, उसकी बड़ी नेगेटिव इमेज है। ये इमेज क्या है? ये उस फर्द के बारे में दूसरों की कोई ओपिनियन है, कोई राय है। जिस तरह से दूसरों की राय, इसी तरह से हर फर्द की अपने बारे में भी कोई ना कोई राय होती है। तो ये किसी भी फर्द की अपने बारे में एक राय है जिसके अंदर तमाम चीज़ें शामिल हैं और उसमें सबसे बड़ी चीज़ जो है वो उस फर्द की अपने बारे में आगाही है। मैं कौन हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ। अवेयरनेस ऑफ बीइंग है या अवेयरनेस ऑफ फंक्शंस है। अवेयरनेस ऑफ बीइंग व्हाट आई एम एंड अवेयरनेस ऑफ फंक्शनिंग व्हाट आई कैन डू। तो ऐसी सूरत में ये जो इमेज कोई भी फर्द अपने बारे में रखता है, ये उसका सेल्फ कॉन्सेप्ट कहलाता है। इसके अंदर हम ना सिर्फ अपनी परसेप्शंस को ऐड करते हैं, ना सिर्फ हम अपने बारे में अपनी परसेप्शंस को समझते हैं कि हम कौन हैं, हम क्या सोचते हैं, हम क्या कर सकते हैं, हमें किस तरह का बनना है। ये तमाम चीज़ें जो हैं ये हमारी सेल्फ कॉन्सेप्ट के अंदर आती हैं। हमारी सिर्फ और सिर्फ परसेप्शन ही नहीं बल्कि परसेप्शन से हटके ये तमाम चीज़ें जो हैं ये सेल्फ कॉन्सेप्ट के अंदर आती हैं कि हम कौन हैं, हम क्या सोचते हैं, हम क्या कर सकते हैं, हमें क्या करना चाहिए। ये तमाम कंपोनेंट जो हैं किसी भी सेल्फ के अंदर अगर मौजूद हैं तो वो फिर आइडियल सेल्फ बन जाता है। आइडियल सेल्फ जो है वो किसी भी फर्द के सेल्फ कॉन्सेप्ट को रिप्रेजेंट कर रहा होता है कि जिसके अंदर कोई भी फर्द आइडियली अपने आप को प्रेजेंट कर सकता है। आइडियली वो चाहता है कि मैं किस तरह का बनना चाहूँ। जिस तरह का उसका सेल्फ कॉन्सेप्ट होगा, जितना सेल्फ कॉन्सेप्ट उसका आइडियल अंदाज में होगा, उतना ही वो आइडियल फर्द के तौर पर सोसाइटी के अंदर हमें नज़र भी आएगा। अब ये सेल्फ कॉन्सेप्ट दो तरह से होता है, एक को हम पॉजिटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट कहते हैं और एक को हम नेगेटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट कहते हैं। पॉजिटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट क्या है कि जब कोई भी फर्द अपने बारे में पॉजिटिव सोच रखता हो, वो कॉन्फिडेंट होते हैं अपनी एबिलिटीज़ के हवाले से। उनको अगर मसाइल का सामना है तो उन मसाइल को वो खुद से हल करने के काबिल अपने आप को समझते हैं, फैसला साजी कर सकते हैं, दूसरों के अपने आप को बराबर समझते हैं और फिर दूसरों को भी इम्पोर्टेंस देते हैं, दूसरों के सामने भी अपनी इम्पोर्टेंस और रिस्पेक्ट बरकरार रखते हैं और दूसरों से भी चाहते हैं कि वो आपको इसी तरह से
रिस्पेक्ट दें, आप किसी तरह से इम्पोर्टेंस जो है वो शो भी करें। सो ये ऐसे लोग हैं जो बड़े रियलिस्टिक होते हैं। सो अपने बारे में किसी भी चीज़ की तशखीस या अपने बारे में किसी भी चीज़ की पैमाइश के हवाले से, अपनी बारे में किसी भी चीज़ को जांचने के हवाले से बड़े रियलिस्टिक होते हैं। और अगर उनके यहाँ कोई गलती हो जाए तो फिर उस गलती को एडमिट करते हैं। जो चीज़ें वो महसूस कर रहे हों उनको फिर वो एडमिट भी करने वाले होते हैं। ऐसे सेल्फ कॉन्सेप्ट को हम पॉजिटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट कहते हैं। दूसरा जो नेगेटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट है, नेगेटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट वाले बड़े पेसिमिस्ट होते हैं। पॉजिटिव वाले जहां ऑप्टिमिस्ट हैं, वहीं पे नेगेटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट वाले बड़े पेसिमिस्ट इमेज रखते हैं अपने बारे में। हमेशा उनके अंदर डर, खौफ, फेलियर होने का, फेल होने का डर और खौफ रहता है। हमेशा वो नेगेटिव सोच रखते हैं। अपने बारे में उनकी पेसिमिस्ट इमेज हमेशा होती है। मैं ये करूँगा तो मेरे से नहीं होना, मैं ये करूँगा तो मैं फेल हो जाऊँगा, मैं ये करूँगा तो मुझे मसला कोई ना कोई दरपेश हो जाएगा। सो ऐसी सूरत में वो पेसिमिस्ट सोच रखते हैं, रियलिस्टिक नहीं होते। रियलिस्टिक होता है हकीकत पर मबनी, हकीकत पर मबनी जो होता है वो रियलिस्टिक सोच है। जो ड्रामेटिक की तरह की नहीं सोच रखते। सो हकीकी सोच रखने वाले पेसिमिस्ट इमेज रखते हैं अपने बारे में, और वो फिर कोई काम तसल्सल के साथ नहीं कर पाते। हमेशा वो नेगेटिव फीलिंग्स ही अपने अंदर फीड भी करते हैं। इस वजह से वो बड़े डाउनवर्ड स्पाइरल की तरफ चले जाते हैं ग्रेजुअली। ऐसे जो लोग हैं वो अपनी सोच के हवाले से, अपने एक्शंस के हवाले से, अपने रिलेशनशिप के हवाले से नेगेटिव सोच रखने वाले होते हैं। सो जिनका नेगेटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट है वो हमेशा कंप्लेन ही करते रहते हैं, कॉन्स्टेंटली दे आर कंप्लेनिंग। और हमेशा जहाँ पे भी क्रिटिसिज्म आएगा उसको वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे, हमेशा कंप्लेन करेंगे, मुझे स्लाइड नज़र नहीं आ रही, आप क्या पढ़ा रहे हो मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, आप पता नहीं किधर से पढ़ा रहे हो, हमें कुछ समझ नहीं आ रही। सो सुनना नहीं, तवज्जो से सुनना नहीं। आपके पास तमाम का तमाम कंटेंट मौजूद है, किताब आपके पास इजीली अवेलेबल हो सकती है, टाइमली ज्वाइन करें तो आपको पता भी चल सकता है। लेकिन जो नेगेटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट वाले होंगे हमेशा पेसिमिस्ट इमेज रखेंगे, अपने बारे में भी डर खौफ अपने बारे में रख रहे होंगे कि मैंने फेल हो जाना है, मैंने अगर ये क्लास अटेंड ना की तो फेल हो जाऊंगा। बट साथ में ये भी रखना है कि आपकी हमें पढ़ाई समझ नहीं आ रही, आप क्या पढ़ा रहे हो हमें बिल्कुल समझ नहीं आ रहा। तो इस चीज़ के ऊपर भी वो फोकस जो है वो रखते हैं। सो इसको हम नेगेटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट की सूरत में लेते हैं। सो जब आपके पास हैंडीकैप चाइल्ड आ जाए तो हैंडीकैप चाइल्ड तो कंटिन्यूस फ्रस्ट्रेशन का शिकार है। यही कंटिन्यूस फ्रस्ट्रेशन डिसेबल के अंदर उसके कॉन्सेप्ट को अफेक्ट करती है। तो जब ये कॉन्सेप्ट को अफेक्ट करेगी तो वो गिल्ट और सेल्फ पिटी की सूरत में चले जाएंगे, जो कि बड़ा एवोल्यूशनरी है, कोई रेवोल्यूशनरी प्रोसेस नहीं है। एक डिसेबल चाइल्ड है तो डिसेबल चाइल्ड उसके अंदर अगर कंटिन्यूस यही सिचुएशन बरकरार रहे और उसको अटेंशन डेफिसिट रहे तो ऐसी सूरत में फिर वो हैंडीकैप चाइल्ड जो है वो फ्रस्ट्रेटेड हो जाएगा। पेरेंट्स जो है ना सिर्फ वो इस हवाले से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं बच्चे की जो गिल्ट और सेल्फ पिटी अपने ऊपर जो तरस खाने वाला जो एक आंसर है इसको पेरेंट्स ख़त्म कर सकते हैं, बल्कि उसके दोस्त भी हैं, दूसरे फैमिली मेम्बर्स भी हैं जिनका शेयर है, वो भी साथ में मदद दे सकते हैं, वो भी उस हैंडीकैप चाइल्ड की हेल्प कर सकते हैं ताकि वो फैमिली के अंदर रिहेबिलिटेट हो जाए। थॉमस ने इंडिकेट किया कि जो गिल्ट है ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। इसके जो रिपीटेड सिग्नल्स हैं गिल्ट के, ये किसी भी फर्द को डिप्रेशन में ले जाएंगे, किसी भी फर्द को इन्फीरियरिटी कम्प्लेक्स में ले जाएंगे। सो हमने कहीं ना कहीं जो स्पेशल चाइल्ड है, हैंडीकैप चाइल्ड है, उसके अंदर जो कॉन्सेप्ट ऑफ गिल्ट और सेल्फ पिटी है इसको ख़त्म करना है। उसको शर्मिंदा होने से, उसको पशेमा होने से, उसको अपने आप को काबिल रहम समझने से बाहर निकालना है। जब आप उसको शर्मिंदा होना, काबिल रहम होने वाले इस तसलसल के साथ सिग्नल से बाहर निकालोगे तो ऐसा बच्चा फिर डिप्रेशन और इन्फीरियरिटी में नहीं जाएगा और वो बेहतर तौर पर सोसाइटी में रिहेबिलिटेट हो जाएगा। इब्तदाई उम्र में जो हैंडीकैप बच्चे हैं उनको जिन तजर्बात का सामना करना पड़ता है वही तजर्बात उसके सेल्फ कॉन्सेप्ट को फिर डेवलप करते हैं। अर्ली एज के अंदर
जो सेंसरी मोटर डेवलपमेंट है और उनकी जो वोकल डेवलपमेंट है, ये उसके सेल्फ को डेवलप करने में बड़ी अहम किरदार अदा करती हैं। अगर बच्चे को कहीं आप उसके सेंसरी मोटर डेवलपमेंट को इस्तेमाल नहीं करने देते, उसकी वोकल डेवलपमेंट को कहीं पे बातचीत करने के लिए उसको शामिल नहीं करते, कहीं पे सोच में उसको शामिल नहीं करते, उसको सेग्रीगेट कर देते हैं, तो ऐसी सूरत में फिर बच्चा सेल्फ कॉन्सेप्ट, नेगेटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट का हामिल हो जाता है। सो इस हवाले से अर्ली स्टेज पर चाहिए कि हैंडीकैप बच्चों के लिए ऐसी प्रोग्रामिंग की जाए, ऐसे प्रोग्राम तरतीब दिए जाएं कि जिसमें जितना भी ज़्यादा से ज़्यादा मुमकिन हो उसको नॉर्मल हालात में साथ रखा जाए, ताकि उसके अंदर पॉजिटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप हो। अगर आप अर्ली स्टेज पर बच्चे को, हैंडीकैप बच्चे को सेग्रीगेट कर दोगे, कोई ऐसा प्रोग्राम तरतीब नहीं दोगे कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा नॉर्मल अपनी लाइफ के साथ उसको लेकर चलो, तो फिर ऐसा बच्चा ज़्यादा मजूरी का शिकार हो जाएगा। इस वजह से सेल्फ कॉन्सेप्ट अगर हम देखते हैं तो वो बच्चों के बिहेवियर के अंदर हमें नज़र आता है, क्योंकि बिहेवियर भी तो आपकी सेल्फ इमेज है, बिहेवियर भी तो आपकी पर्सनल ट्रेड्स के ऊपर मुश्तमिल हैं। जो कुछ आपकी ट्रेड्स हैं, आप उन्हीं को जब एग्जर्ट करते हो, पेश करते हो, तो वो आपका बिहेवियर रिफ्लेक्ट होता है। इस वजह से सेल्फ कॉन्सेप्ट जो है वो आपके बिहेवियर को कहीं ना कहीं रिफ्लेक्ट कर रहा होता है। इस हवाले से एडल्ट्स जो हैं वो बड़े वेरीड रिस्पॉन्सेज देते हैं, जबकि जो अर्ली स्टेज पर अगर बच्चा जो है और हैंडीकैप बच्चा है, अगर आप उसको बेहतर तौर पर ट्रीट नहीं करते तो उसमें बहुत ज़्यादा मसाइल फिर आ जाएंगे। इस वजह से ये बड़ा म्यूचुअल इंटरेक्शन है, म्यूचुअल इंटरेक्शन एंड परसेप्शन है। जब हम सेल्फ कॉन्सेप्ट की बात करते हैं, म्यूचुअल इंटरेक्शन है और परसेप्शन है, ये दोनों चीज़ें सेल्फ कॉन्सेप्ट को बनाने में अपना रोल अदा करती हैं। अगर इंटरेक्शन फैमिली के साथ नहीं होगी, ज़्यादा से ज़्यादा आप उसको नॉर्मल के साथ नहीं रखोगे, तो उसकी परसेप्शन अपने बारे में इस तरह से डेवलप हो जाएगी कि वो अपने आप को मजूर समझेगा, और जब मजूर समझेगा तो उसमें फिर नेगेटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप होना शुरू हो जाएगा, फिर वो ज़्यादा स्ट्रेस की तरफ चला जाएगा। हम किस तरह से बच्चे को फिर इंडिपेंडेंस की तरफ लेकर जा सकते हैं, हाउ वी कैन फॉस्टर इंडिपेंडेंस इन चाइल्ड। सो इंडिपेंडेंस बड़ी क्रिटिकल स्किल है। हर फर्द चाहता है कि वो इंडिपेंडेंट हो, खुद इंसारी की तरफ जाए। सो ये बड़ी क्रिटिकल स्किल है। घर के अंदर देखें, कम्युनिटी के अंदर देखें, या किसी एम्प्लॉयमेंट के अंदर देखें, तो हर जगह पे हर फर्द जो है वो इंडिपेंडेंट होना चाहता है। बट जब इंडिविजुअल्स को देखें कि जिनके अंदर डिसेबिलिटीज़ हैं, तो फिर ऐसे फर्द मुख्तलिफ तरह की महारतें, ख़ास तौर पर जो प्रोफेशनल स्पोर्ट के बगैर महारतें सर अंजाम देने में नाकाम रहते हैं। सो उसको जनरलाइज करने के हवाले से, उसको कैरी ओवर करने के हवाले से टू न्यू पीपल, ऑब्जेक्ट्स एंड सेटिंग्स हम इजाज़त नहीं देते। ये इसी सूरत में है कि हम स्पेशल बच्चे को, डिसेबल बच्चे को हमेशा कमतर ही समझते हैं। इस वजह से इंडिपेंडेंस जो है ये होनी चाहिए, ये एक लाइफ टाइम गोल होना चाहिए। जितनी ज़्यादा आप इंडिपेंडेंस दोगे, उतना बच्चा बेहतर तौर पर ग्रो करेगा, उतना बच्चा बेहतर तौर पर अपने आप को डेवलप भी करेगा। सो इस हवाले से नेगलेक्ट है, ओवर प्रोटेक्शन है, ये हैंडीकैप चिल्ड्रन के अंदर इंडिपेंडेंस को ख़त्म कर देती है। हम अक्सर अपने स्पेशल बच्चे को या तो बिल्कुल ही नेगलेक्ट कर देते हैं, या उसको बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्शन की तरफ ले जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्शन हो या बहुत ज़्यादा बेतवज्जी हो, ये दोनों माजूर बच्चों को इंडिपेंडेंस से दूर कर देती है। डिसेबिलिटी किसी भी तरह की हो सकती है। लैक ऑफ ऑर्गेनिक फंक्शन जो है किसी भी फर्द के अंदर होगा, सो लैक ऑफ ऑर्गेनिक फंक्शन की वजह से उसकी जो सलाहियतें हैं वो महदूद हो जाएंगी। सो सलाहियतें महदूद होने से फिर हम उनको मुख्तलिफ सरगर्मियों में हिस्सा भी नहीं लेने देते। सीवियर कंडीशंस में देखें तो बेटरमेंट की तरफ सोचा जा सकता है, और बेटरमेंट जो है वो बच्चों को इंडिपेंडेंस की तरफ बेहतर तौर पर कंट्रीब्यूट भी करती है। हमें चाहिए कि जितनी भी बुरी हालात हों, हम अपने जो स्पेशल बच्चे हैं, जो हैंडीकैप बच्चे हैं, इनकी मदद करें किसी न किसी तौर पर, ताकि वो बेहतरी की तरफ चले जाएं, ताकि उनके अंदर एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाए, ताकि उनके अंदर सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी की वजह से इंडिपेंडेंस का एक जज्बा आ जाए, और वो अपने आप को खुद आज़ाद फ़र्द के तौर पर डेवलप कर सकें और सोसाइटी में रिहेबिलिटेट फ़र्द के तौर पर अपना रोल प्ले कर सकें। तो ये हम कैसे कर सकेंगे? अगर हम इंडिपेंडेंस को ज़्यादा से ज़्यादा फॉस्टर करें।
سو یہ انڈیپینڈنس جو ہے یہ بڑی سینسری پرسیپشن کے طور پر ہے، موٹر فنکشنز کے طور پر ہے، انٹرپرسنل ریلیشنز کے طور پر ہے۔ جب ہم انڈیپینڈنس چاہتے ہیں تو یہ اس کا تعلق آپ کی سوچ کے ساتھ ہے، آپ کے ڈیلی فنکشنز کے ساتھ ہے۔ اگر آپ نے ہلنا ہی نہیں ہے، اگر آپ نے موبلائز ہی نہیں ہونا تو پھر انڈیپینڈنٹ تو نہیں، پھر تو آپ ڈیپینڈنٹ ہی رہو گے۔ سو یہ انٹرپرسنل ریلیشنز کی صورت میں، یہ موٹر فنکشنز کی صورت میں، یہ سینسری پرسیپشنز کی صورت میں ہے جب ہم انڈیپینڈنس کی بات کریں گے۔ اگر ہم کہتے ہیں کہ کسی کو ہم نے انڈیپینڈنس دینی ہے تو اس کے لیے سب سے بہتر ہے کہ ہم اس فرد کو جاب کے حوالے سے مدد دیں۔ جاب بڑا اہم فیکٹر ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم کسی بھی فرد کو اڈلٹ لائف میں انڈیپینڈنٹ بنا سکتے ہیں۔ سو ایز ٹو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہینڈی کیپ چائلڈ بھی انڈیپینڈنٹ ہو تو اس کو جتنی بھی کوشش کریں، چاہے لوور سے لوور ہو، چاہے سب نارمیلٹی اس کے اندر موجود ہو، لوور سے لوور سب نارمیلٹی موجود ہو، کہیں نہ کہیں ہم اس کو انڈیپینڈنس کی طرف لے کر جائیں اور اس کے لیے اس کی مدد کریں کہ کسی نہ کسی طور پر وہ چاہے جاب کے حوالے سے ہے، چاہے ویسے فیملی کے اندر اس کے رول کے حوالے سے ہے، اس کو انڈیپینڈنٹ رول دیا جائے تاکہ وہ بہتر طور پر اپنے آپ کو انڈیپینڈنٹ کر سکے۔ جب انڈیپینڈنس ہو جائے گی تو آزادی جو ہے، خود مختاری جو ہے، یہ پھر ٹالرنس کی طرف بھی لے جائے گی اور بیہیویئر بھی بہتر کرنے کی طرف آ جائے گا۔ آپ کا جو بیہیویئر کے اندر کنسسٹنسی آ جائے گی اور قوت برداشت اسپیشل چائلڈ کے اندر اتنی ہی زیادہ آ جائے گی۔ ابتدائی لائف کے اندر اگر آپ اوور پروٹیکشن دیتے ہو تو وہ بڑا ڈیٹوریٹ کرتی ہے چائلڈ کی پرسنالٹی کو، لیک آف کانفیڈنس ڈیولپ ہو جاتا ہے، کسی بھی طرح کی رسپانسبلٹی اور لیڈرشپ رول جو ہے وہ فرد نہیں لیتا جو جس کو ہم اوور پروٹیکٹ کریں، تو اس کے اندر یہ لیک آف کانفیڈنس آ جائے گا، رسپانسبلٹی کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے، لیڈرشپ رول ڈیولپ نہیں ہوتی، فیلنگ آف سیلف ورتھ یہ ہینڈی کیپ چلڈرن کے اندر اگر آپ لے کر آتے ہیں، اس طرح سے وہ فرد بڑا پروڈکٹیو ممبر آف سوسائٹی بن سکتا ہے۔ ہینڈی کیپ بچے کو کہیں کہ آپ بڑے اہم ہو، آپ بڑا اہم فرد ہو، آپ اس معاشرے کے لیے بڑا مقام رکھتے ہو۔ سو بچے کو اگر آپ اس کی سیلف ورتھ کا احساس دلائیں تو ایسی چیز ہینڈی کیپ بچے کو سوسائٹی کا ایک اچھا ممبر بنا سکتی ہے۔ یہ ساری کوششیں کہیں نہ کہیں اگر آپ یہیں تک ہی کر دیں کہ آپ ہینڈی کیپ چلڈرن کو بڑا وارملی ریوارڈ کرو، آپ ہینڈی کیپ چائلڈ کو بڑا وارملی جب ریوارڈ کرتے ہو، شاباش دیتے ہو، اس کو گریٹ کرتے ہو، تو یہی باتیں اس کو مدد دیتی ہیں، اس کی ہیلپ کرتی ہیں کہ وہ کامیابی کی طرف آ جائیں۔ ایسی صورت میں اسپیشل بچہ بغیر کامیابی کے وہ محنت کرنے کی طرف چلتا جائے گا۔ سو اوور پروٹیکشن جو ہے وہ بہت زیادہ لائف کو، اسپیشل چائلڈ کو ڈیٹوریٹ کرتی ہے، کسی بھی طرح کی چائلڈ کی پرسنالٹی کو بہت ڈیٹوریٹ کرتی ہے، اس کے کانفیڈنس کو افیکٹ کرتی ہے، اسی طرح سے وہ پھر رسپانسبلٹیز اور لیڈرشپ رول کو نہیں وہ ادا کر پاتا، نہ ہی وہ ایکسیپٹ کرتا ہے۔ اسی وجہ سے ہم چاہیے کہ ہم ایسے بچے کو، خاص طور پر ہینڈی کیپ چائلڈ ہے تو اس کو سیلف ورتھ اس کو بتائیں کہ تمہاری بڑی اہمیت ہے، تم بڑے اہم ہو۔ سو اس چیز کا احساس دلانا کہ تم بہت اہم ہو، ہم اس کو سوسائٹی کا ایک پروڈکٹیو ممبر پھر بنا سکتے ہیں، اور اس کو ریوارڈ کریں بڑا وارملی۔ جب وارملی ریوارڈ کریں گے اسپیشل چائلڈ کو، ہینڈی کیپ چائلڈ کو، تو یہ کہیں اس کو کامیابی کی طرف لے کر جائے گا۔ اس حوالے سے وہ خود سے کامیابی کا انتظار کیے بغیر ہی اپنی ایفرٹ جو ہے وہ پیش کرے گا، اور ایفرٹس دیتے ہوئے وہ کوشش کرے گا کہ وہ بہتر سے بہتر فرد کے طور پر اپنے آپ کو پیش کرے۔ اگر آپ ہینڈی کیپ چائلڈ کو اس چیز کا احساس دلاتے ہو کہ آپ سے ہم باتیں کریں گے، آپ سے ہی ہم پوچھیں گے، آپ سے مشورہ لیں گے، سو اس چیز کا جب آپ اس کو احساس دلاتے ہو تو یہ احساس کہیں نہ کہیں اس کو زندگی میں کامیابی کی طرف لے کر جاتا ہے، اور اس کو سمجھتا ہے کہ میری بھی ویلیو ہے، میں بھی ویلیویبل ہوں، میری بھی زندگی ویلیویبل ہے۔ اس چیز کا احساس جب آپ اس کو دلاتے ہو تو وہ بھی اپنے آپ کو بہتر فرد کے طور پر شامل کرتا ہے اور بہتر فرد کے طور پر اپنے آپ کو پیش کرتا ہے۔ پھر سوشیو اکنامک پریشرز ہیں۔ کوئی بھی سوسائٹی اپنے کسی بھی ممبر کو الاؤ نہیں کرتی کہ وہ اپنی جو نارمز ہیں ان سے ڈیویٹ کرے۔ ہر سوسائٹی کی کوئی نہ کوئی نارمز ہیں، ہر سوسائٹی کی کوئی نہ کوئی ویلیوز ہیں۔ اب کوئی بھی سوسائٹی اس چیز کی اجازت نہیں دیتی کسی بھی ممبر کو
کہ وہ اپنی جو سوشل نارمز ہیں اس سے کہیں وربل یا نان وربل انداز میں ڈیویٹ کریں. یہ جنرل بیہیویئر کسی بھی سوسائٹی کا ہوتا ہے کہ جو امپیئرمنٹ کو ہینڈی کیپ بنا دیتا ہے. اگر آپ اس کو ڈیل بہتر انداز میں کریں تو امپیئرمنٹ کو ہم کیور کر سکتے ہیں، لیکن اگر ہم انہیں اس کو ڈیل بہتر طور پر نہیں کیا تو وہی امپیئرمنٹ ڈسیبلٹی کی طرف لے جائے گی، اور ڈسیبلٹی جو ہے وہ ہینڈی کیپ کی طرف لے جائے گی. سو ہینڈی کیپ چائلڈ تو ایک لیونگ ایلیمنٹ ہے، آپ کے جو فیملی کا، آپ کے جو اوور لیپنگ گروپس کا ایک لیونگ ایلیمنٹ ہے. آپ کے گھر کا فرد ہے، آپ کا پیئر گروپ کا فرد ہے، ورکنگ کلاس کا گروپ ہے. انٹر پرسنل اور انٹرا پرسنل بیہیویئر ہینڈی کیپ کے حوالے سے ہمیں پھر چاہیے کہ ایسے ہم رکھیں کہ جو کہیں پہ بھی اس فرد کی اور ساتھ ساتھ اس سوسائٹی کی نارمز کو بھی افیکٹ نہ کریں. اگر کوئی چلنے میں اس کو کسی کو فزیکل پرابلم ہے تو ہم اس کو لنگڑا کہنا، ہم اس کا نام ہی اس طرح کا رکھ دیتے ہیں. سو یہ چیزیں ہمیں سوسائٹی کے اندر انٹر پرسنل اور انٹرا پرسنل بیہیویئر ہم نے اس طرح سے رکھنا ہے کہ ہینڈی کیپ پرسن جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ڈائریکٹلی افیکٹ نہ ہو رہا ہو. ہماری سوسائٹل نارمز اس طرح کی ہیں کہ وہ اس کی اجازت دیتی بھی نہیں ہیں. سو یہ نارمز جو ہیں یہ کہیں نہ کہیں پریشر ایگزرٹس کرتی ہیں، جو کہیں آپ کو اکنامک آسپیکٹ کی صورت میں بھی نظر آتی ہیں، سوشیو اکنامک آسپیکٹ کی صورت میں. سو یہ سوشیو اکنامک پریشر کی صورت میں ایک طرح سے ڈیولپ ہو جاتا ہے. کسی بھی فیملی کی اکانومی جو ہے یہ بڑا پرومیننٹ رول پلے کرتی ہے کسی بھی فرد کی پرسنالٹی کو ڈیولپ کرنے کے حوالے سے، کسی بھی فرد کے لائف پیٹرن کو ڈیولپ کرنے کے حوالے سے. اسی طرح سے ہینڈی کیپ پرسن جو ہے اس کی بھی لائف کو ڈیولپ کرنے کے حوالے سے، اس کی پرسنالٹی کو ڈیولپ کرنے کے حوالے سے، اس کے لائف پیٹرن کو ڈیولپ کرنے کے حوالے سے جو اکانومی ہے، کسی بھی فیملی کی جو اکانومی ہے یہ بہت بڑا رول پلے کرتی ہے. اور اس میں پیسہ جو ہے یہ بڑا میجر کنٹریبیوٹر ہے. پیسے کے بغیر کچھ بھی ممکن نہیں. پیسہ ہے تو پیسے کے ذریعے سے آپ لائف سٹائل کو چینج کر سکتے ہو. سو کسی بھی فیملی کا لائف سٹائل چینج کرنے کے لیے پیسہ اپنے طور پر رول پلے کرتا ہے، اور یہی الٹیمیٹلی پھر ہینڈی کیپ کو بھی افیکٹ کرتا ہے. اگر ہینڈی کیپ چائلڈ کے اندر، ہینڈی کیپ چائلڈ کی فیملی کے پاس پیسہ ہے تو وہ بھی اتنا افیکٹ نہیں ہوگا. پیسہ اگر ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم ہیلتھ خرید سکتے ہیں، بٹ اس کے ذریعے سے ہم کہیں نہ کہیں ہیلدی رہ تو سکتے ہیں. جب ہینڈی کیپ پرسنس کی بات آتے ہیں تو جہاں پر لو سوشیو اکنامک گروپس ہیں وہ بہت زیادہ مشکلات کا پھر شکار ہو جاتے ہیں. ان کو ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے بہت مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جہاں فیملی ہے، ایسی فیملی کے جہاں پر ایسے ایشوز نہیں ہیں، سوشیو اکنامک اس طرح سے ایشوز نہیں ہیں، سو ایسی فیملی کے مقابلے میں جو فیملیز ہیونگ لو سوشیو اکنامک فیکٹرز، ایسے فیملی کے جو ممبرز ہیں، ایسے گروپس پھر بہت زیادہ مشکلات اپنی ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے فیس کرتے ہیں ایسوں کے مقابلے میں کہ جو بڑی ویل ٹو ڈو فیملیز ہیں. سو اس وجہ سے ہمیں پرائمری کیئر کرنی ہے، اور پرائمری کیئر ٹیکر جو ہے وہ پھر ارینج کرنا ہے تاکہ ہینڈی کیپ چلڈرن کو فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے، ان کو ہر طرح کی جو پروویژنز ہیں وہ مہیا کی جا سکیں، تاکہ جس طرح کے بھی کوئی ریسورسز ہیں جو پیرنٹس کے پرائمری کیئر ٹیکر ٹائپ کے ریسورسز ہیں وہ ان پر ہی ڈیپینڈ نہ کریں، بلکہ وہ خود سے بھی اپنی لائف کو بہتر کر سکیں. ہمیں پرائمری ٹیک کیئر کے حوالے سے پھر فیسلٹیز ارینج کرنی ہے ہینڈی کیپ چلڈرنس کے لیے. اسی طرح سے ہمیں چاہیے کہ ہم پھر پیرنٹس کے لیے بھی پرائمری ٹیک کیئر کی جو سورسز ہیں وہ ارینج کریں، کیونکہ یہ ساری جو ڈلیوری ہے کیئر ٹیکر کی یہ کہیں نہ کہیں پیرنٹس کے اوپر ہی ڈیپینڈ کرتی ہے. سو یہ تمام کی تمام ڈلیوری جو ہے دیٹ از ڈیپینڈز اپان دی سورسز کے جو پیرنٹس کو اویلیبل ہیں. سو اسی حوالے سے پھر پیرنٹس کو ہمیں مہیا کرنے ہیں. روزمیری نے کچھ فیکٹرز ڈسکس کیے ہیں، ایسے فیکٹرز کے جو سوشیو اکنامک سرکمسٹانسز کو انفلوئنس کرتے ہیں، اور یہ سوشیو اکنامک جو سرکمسٹانسز ہیں یہ فیملی کے ہیں. سو روزمیری نے کچھ فیملی سے ریلیٹڈ سوشیو اکنامک سرکمسٹانسز بیان کیے ہیں. یہ ایسے فیکٹرز ہیں جو فیملی کی سوشیو اکنامک سرکمسٹانسز کو انفلوئنس کرتے ہیں. ان میں امپلائمنٹ تو ایک بڑا اہم ایلیمنٹ ہے. امپلائمنٹ کے ساتھ جو بعض ایلیمنٹ ہیں، نیچر آف ورک آپ نے کس طرح کے بچوں کو دینا ہے، امپلائر کا کس طرح سے رویہ ہے، امپلائر آپ کے ساتھ کس طرح سے فیل کرتا ہے، آپ کو کس طرح کی اپرچونیٹیز دیتا ہے. اسی طرح سے امپلائر کا ایٹیچیوڈ
آپ کی امپلائمنٹ کی طرف کیسا ہے. جو ڈسیبلڈ چلڈرن کی میں بات کر رہا ہوں, ڈسیبلڈ چائلڈ کی امپلائمنٹ کی طرف جو نوکری دینے والا ہے اس کا رویہ کیسا ہے. مختلف سچویشنز میں یہ مختلف ہوتا جاتا ہے. پھر بھی جتنا بہتر ہوگا اتنا ہینڈیکیپ چائلڈ ہے وہ سوشیو اکنامک پریشر سے باہر رہے گا. پچھلے سالوں میں دیکھا گیا کہ اس حوالے سے بڑی پازیٹیو چینج آئی ہے سوسائٹی کے اندر. ڈسیبلڈ پرسنز کے حوالے سے بڑی پازیٹیو چینج آئی ہے, اور ہم بچوں کو, ڈسیبل بچوں کو بہتری کی طرف لے کر جا رہے ہیں, اور اس کے حوالے سے ہم پازیٹیو سیلف کانسیپٹ ہی رکھتے ہیں. پھر بھی سوسائٹی کے ہاں ابھی بھی کچھ نیگیٹو ایٹیچیوڈز ہیں جو ڈسیبل بچوں کے حوالے سے پائے جاتے ہیں, اور ان کو نوکری دینے کے حوالے سے موجود ہیں. ایسے لوگوں کو نوکری دینے کے حوالے سے زیادہ تر جو ہے وہ دوری اختیار کی جاتی ہے. اس حوالے سے بڑی میٹنگز بھی کی جا رہی ہیں کہ جس میں ہینڈیکیپ پرسنز کو ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ وہ بھی بہتر طور پر انڈرسٹینڈنگ دے سکتے ہیں. سو دیٹس اٹ. بہت شکریہ آپ لوگوں کا, آپ نے آج کے سیشن کو سنا. اللہ حافظ. اللہ بلیس یو آل.